बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के ऊपर अजीब व गरीब किस्म की गहमा गहमी छाई हुई है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के आम इंतखाबात के ऊपर जो गहरे बादल हैं वो बिल्कुल मौजूद हैं, और जो 14 मई को आम इंतखाबात KPK और बिलखसूस पंजाब असम्बलियों के अंदर इंतखाबात कराने का जो सुप्रीम कोर्ट का आर्डर था, उसके ऊपर अमल दरामद होता हुआ नामुमकिन दिखाई दे रहा है। तो दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ पंजाब और KPK असम्बलियों के जो 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात कराने का जो मुतालबा है उससे पीछे हट गई है, और वफाकी हुकूमत को उसने पेशकश कर दी है कि वो इंतखाबात सिंध, बलूचिस्तान और कौमी असम्बली के साथ एक साथ कराए जाएँ। अब इसके ऊपर आज मुज़ाकरात का फ़ाइनल और हतमी राउंड होना है। रात 9 बजे यहाँ पार्लियामेंट हाउस में ये राउंड होगा, लेकिन इस की कामयाबी के इम्कानात ना होने के बराबर हैं। क्यों ना होने के बराबर हैं उसके आपको अपडेट फराहम करेंगे, और कुछ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी खौफनाक किस्म की इतलात सामने आई, वो भी आपको मैं अपडेट करूँगा। सबसे पहले जिक्र करते हैं खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बलियों को जो डिज़ोल्व किया गया, और तहरीक इंसाफ ने ये सोचा कि पाकिस्तान में आइन मौजूद है और आइन ये कहता है कि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शंस हों तो फिर होने चाहिए। तहरीक इंसाफ को ये उम्मीद थी कि पाकिस्तान की अदलिया जो है वो अपना हुक्म जो है वो उसके ऊपर अमल दरामद करा लेगी। तहरीक इंसाफ को ये भी उम्मीद थी कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून की हुकूमतें हैं, ये जो आइन की हर वक्त बात करती रहती हैं कि आइन की अमलदारी होनी चाहिए, पाकिस्तान में सिविलियन सुपरमेसी होनी चाहिए, और इस्टेब्लिशमेंट के किरदार की हमेशा ये लोग नफ़ी करते हैं, तो उन्हें ये उम्मीद थी कि जब हम असम्बली ख़त्म करने का फ़ाइनल कार्ड अपना खेल लेंगे तो इनके पास कोई और ऑप्शन नहीं होगा मासिवाए इंतखाबात कराने के। लेकिन PTI को ये नहीं था पता कि यही जो जमातें आइन की बात करती हैं, सिविलियन सुपरमेसी की बात करती हैं, यही जमातें आइन के ख़िलाफ़ चली जाएंगी और अपने पुरखों, अपने बुज़ुर्गों, अपने जो इनके वालिदैन या फिर दादा लोग जो बुज़ुर्ग थे जिन्होंने आइन को बनाया और जिसकी आज ये लोग गोल्डन जुबली भी मना रहे हैं, तो उसी आइन के ख़िलाफ़ ये लोग चले जाएंगे, और ऐसा आइन के ख़िलाफ़ जाएंगे और ऐसे तरीके से जो ताकतवर हलके हैं उनकी गोद में बैठकर जिस तरीके से आइन का, कानून का और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ जो उनका खिलवाड़ करेंगे, ये तारीख़ का हिस्सा बनता जा रहा है। और ये जो इस वक्त वफाकी हुकूमत है और इसके क्रेडिट के ऊपर ये चीज़ भी रहेगी कि इन्होंने आइन के साथ खिलवाड़ भी किया है। सुप्रीम कोर्ट को ख़त्म करने या फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को कम करने के लिए इन्होंने एक लेजिस्लेशन भी की। सुप्रीम कोर्ट रेगुलेशंस और जो प्रोसीजर बिल है, प्रैक्टिसेस एंड प्रोसीजर बिल है, जिसके ऊपर आज 8 रुकनी सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच ने समाअत भी की, और 3-4 जो कन्फ्यूजन थी या फिर ये जो लोग समझते थे कि हमने कानून बना लिया है और उसके बाद जो है हम जो कुछ करेंगे उनको कुछ क्लियर भी कर दिया है, और उनको दबे लफ्ज़ों में नहीं बल्कि ओपनली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन सब के मामला ख़त्म कर दिए हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि बेंच बनाने का इख्तियार चीफ जस्टिस का है। चीफ जस्टिस कोई भी हो सकता है, जज आते हैं, जज चले जाते हैं। और आप जो एतराज़ कर रहे हैं कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ 6 रेफरेंसेस दायर किए गए हैं तो इनको बेंच का हिस्सा ना बनाएं, तो उन्होंने वाज़े कर दिया कि इफ्तिखार चौधरी जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उनका एक फ़ैसला था कि जज के ख़िलाफ़ रेफरेंस सदर ला सकते हैं, और यहाँ पर सदर का नहीं है, और जब तक रेफरेंस के ऊपर अदालत का फ़ैसला या फिर जुडिशल काउंसिल का फ़ैसला ना आ जाए तब तक आप किसी जज को काम से नहीं रोक सकते। मतलब पाकिस्तान बार काउंसिल समेत जो वफाकी हुकूमत के जो बिहाफ के ऊपर जो कन टूटे किस्म के कुछ वकला हैं, उन्होंने जो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस फ़ाइल किया था उसको भी उड़ा दिया। उड़ा से मुराद ये कि उनकी इस्तदा को उड़ा दिया कि मज़ाहिर अली नकवी बेंच का हिस्सा रहेंगे। इसके अलावा जो एक अहम मामला सामने आया वो ये था कि बेंच के ऊपर एतराज़ किया कि फुल कोर्ट बनाए, तो चीफ साहब ने कहा कि ये मेरा इख्तियार है, उसको भी फारिग कर दिया। तो एक तो वो मामला हो गया, और सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से नहीं बल्कि नेशनल असम्बली से जो प्रैक्टिसेस एंड प्रोसीजर बिल का कार्रवाई है वो मांगी, जिसको अभी इतलात ये आ रही हैं कि कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने देने से इनकार कर दिया है। एक और महाजराई शुरू होने वाली है। तो ऐसे में जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बलियों को तहलील किया गया था उसके ऊपर जो तहरीक इंसाफ का एक बड़ा मुतालबा था कि विद इन 90 डेज़ इंतखाबात होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी 90 डेज़ के अंदर इंतखाबात कराने का हुक्म दिया, वो एक्सीड हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना कवर फराम कर दिया, 14 मई की तारीख दे दी कि पंजाब के अंदर इंतखाबात करा दें।
وہ بھی اب نہیں ہو رہے۔ الیکشن کمیشن سے خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سپریم کورٹ کو ایک رپورٹ جمع کرانے جا رہا ہے۔ اس رپورٹ میں وہ بتائے گا کہ ہمیں پیسے نہیں ملے، ہم نے 7.5 کروڑ بیلٹ پیپر چھاپنے تھے، 7.5 کروڑ بیلٹ پیپر جو کہ وہ 12 دنوں یا 14 دنوں کے اندر چھپنے ہیں، 4 دنوں کے اندر ان کی ترسیل ہونی ہے، تو 14 مئی تک ہم نہیں کر سکتے کیونکہ آج 2 مئی ہو چکا ہے، بیلٹ پیپرز ہم نے چھاپے نہیں ہیں، لہٰذا انتخابات کو کھاتے، انتخابات اب نہیں ہوں گے۔ تو الیکشن کمیشن سے یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ 7.5 کروڑ بیلٹ پیپرز اور جو تصویروں والی ووٹر لسٹیں ہم نے چھاپ کے پریزائڈنگ آفیسر کو جو ہے وہ شناخت کے لیے دینی ہے ووٹرز کی، وہ بھی ایک لمبا پروسیس ہے، لہذا ہم یہ کام نہیں کر رہے۔ تو پنجاب الیکشنز بھی گئے، اور دوسرا کے پی کے الیکشن کی تو ویسے تاریخ نہیں آئی، تو ایسے میں تحریک انصاف اور وفاقی حکومت کے درمیان، جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے اوپر چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے اقدام کے اوپر جو اس وقت مذاکرات چل رہے ہیں، جس کے 2 دور ہو چکے ہیں، ان 2 ادوار کے اندر تحریک انصاف اور پی ٹی آئی وفاقی حکومت کے درمیان جو برف ہے وہ پگھلی ہے۔ معاملات اگست اور ستمبر کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں کہ الیکشن اگست میں ہوں گے یا پھر ستمبر کے اندر ہوں گے، اور 5 اسمبلیوں کے اندر ایک ساتھ، 5 اسمبلی سے مراد 4 صوبے اور قومی اسمبلی جو ہے، ان کے الیکشنز ایک ساتھ ہوں گے۔ تحریک انصاف کہتی ہے کہ تحریک انصاف کی جانب سے یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ 14 مئی کو ہی جو اسمبلیز ہیں وہ ڈیزالو کر دی جائیں اور انتخابات کرا دیے جائیں، لیکن مسلم لیگ نون یا پھر وفاقی حکومت جو ہے، ان کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ بجٹ ضروری ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری ٹاکس چل رہی ہیں، ان کے ساتھ اگر ڈیل ہوتی ہے تو اس کے لیے بجٹ پیش کرنا ضروری ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ بجٹ پیش کرنے دیا جائے اور اس کے بعد ہم اسمبلی کو ڈیزالو کر دیں گے۔ یہ ایک ٹریپ ہے۔ پی ٹی آئی اس بات کے اوپر بھی ہلکا سا رضامند ہو چکی ہے۔ پی ٹی آئی کہتے چلو بجٹ پیش کر دیں، پھر جون کے اندر اسمبلی ڈیزالو کر دیں، حالانکہ بجٹ مئی کے آخر میں بھی پیش کیا جا سکتا ہے اور اس کو 1 ہفتہ یا 10 دن کے اندر منظور کروا کر پھر اسمبلی ڈیزالو بھی کی جا سکتی ہے۔ لیکن خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلیوں کے الیکشن جو تاخیر کا شکار کیے جاتے ہیں، اگر مسلم لیگ نون اور وفاقی حکومت کی اس دلیل کو مان بھی لیا جائے کہ بجٹ ضروری ہے، تو کیا پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کے اندر نگران سیٹ اپ بجٹ پیش کر سکتے ہیں؟ اس کے اوپر مطلب قانون کیا کہتا ہے، آئین کیا کہتا ہے؟ تو ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے کہ نگران سیٹ اپ وہ ڈے ٹو ڈے افیئر چلانے کی حد تک کر سکتے ہیں، لیکن بجٹ ایک پراپر کام ہوتا ہے، پورا منصوبہ ہوتا ہے، پورا پلان ہوتا ہے، تو وہ جو ہے وہ پاسیبل نہیں ہوگا۔ اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ ایک ٹریپ ٹائپ ایشو ہے۔ اب اگر وفاقی حکومت جو ہے وہ پری الیکشن یعنی کہ قبل از وقت الیکشن کرانے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، ارلی الیکشن کے لیے تیار ہو جاتی ہے، تو اس کی جو ہے وہ جو معاملہ ہے اس کی فیس سیونگ نہیں ملے گی۔ پی ٹی آئی کو تو ارلی الیکشن کے اوپر ہلکی پھلکی سی فیس سیونگ مل جائے گی، لیکن ارلی الیکشن کے اوپر وفاقی حکومت کو فیس سیونگ نہیں ملے گی۔ میرے ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف وہ کیا کہتے ہیں کہ جب آنکھوں کا دکھاوا، دھول جھونکنا یا پھر ایسے چمک شمک ٹائپ ایک ایشو ہے کہ یہ مذاکرات ناکام ہو جائیں گے، اس سے پی ٹی آئی کو بھی فیس سیونگ مل جائے گی، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو بھی فیس سیونگ مل جائے گی، اور پھر عدالت کے اندر جب رپورٹ جمع کرائی جائے گی تو پھر عدالت کی طرف سے حکم جو آئے گا پھر وہ امپلیمنٹ ہوگا، اور الیکشن جو ہیں وہ قبل از وقت نہیں ہوں گے، بلکہ الیکشن جو ہیں وہ وہی اکتوبر کی تاریخ کے اندر ہی ہوں گے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔